बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूँ रियाज़ बलोच और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास बड़ी बड़ी ख़बरें हैं, उसमें चाइना समेत पाकिस्तान के अहम सियासी रहनुमाओं ने अडयाला जेल में मुक़य्यद बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की रिहाई का मुतालबा किया है। उसके अलावा हमारे पास ये भी ख़बर है कि अमेरिका की थानेदारी जो है वो इसी साल ख़त्म होने जा रही है और तुर्की दुनिया का सुपर पावर बनने जा रहा है। उसके अलावा हमारे पास हम बात करेंगे बानी पीटीआई इस्लामी ममालिक का एक इत्तेहाद चाहते थे, वो क्यों चाहते थे और उसके साथ क्या हुआ, इस पर बात होगी। उसके अलावा जावेद हाशमी की स्टोरी हमारे पास है, उनको मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने क्या कहा था जिसकी वजह से उन्होंने नून लीग छोड़ी, और उसके बाद जब वो पीटीआई में शमूलियत अख्तियार कर रहे थे तब उनको कप्तान ने क्या कहा था, ये बात हमारे पास मौजूद है। और उसके अलावा कप्तान को असम्बलियों से इस्तीफ़े देने के लिए किस सियासतदान ने मना किया था, मुखालफत की थी और वो नाराज़ होकर चले गए थे, क्या उसका ये मशवरा उस वक्त ठीक था, इस पर भी हम बात करेंगे। और उसके अलावा हमारे पास इस दफ़ा जो हज पर इल्ज़ामात हुए हैं उनको नाक़िस कहा गया, एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है जिसमें लोगों को तड़पता हुआ सड़क पर देखा जा सकता है, इस पर भी हमारी बात होगी। तो बात हम शुरू करते हैं कि इस दफ़ा चाइना का दौरा किया है हमारे वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने, और उन्होंने आके कहा है कि ये चाइना का मेरा बड़ा ही जो है वो कामयाब दौरा था। उसके बाद हमें ये बात पता लगी और ये बात अब ज़बान ज़द आम है कि चाइना ने मुतालबा किया है कि अडयाला जेल में मुक़य्यद जो है कप्तान और उसके अलावा शाह महमूद कुरैशी को जो है फ़ौरी तौर पर जो है वो रिहा किया जाए। और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की हिदायत पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ईद मुबारक देने के लिए जिन जिन सियासी रहनुमाओं को टेलीफ़ोन किए उनको ईद मुबारक दी, और उसके बाद उन्होंने मुतालबा किया कि आप हुकूमत का साथ दें, जमहूरियत को आगे चलाएँ। तो तमाम के तमाम तकरीबन जो रहनुमा हैं, सियासी रहनुमा हैं, जिनमें कई सियासी बुज़ुर्ग रहनुमा भी हैं, उन्होंने एक ही जवाब उनको दिया है कि आप हुकूमत को बेहतर तरीके से चलाने के लिए, बल्कि जमहूरियत को बेहतर तरीके से चलाने के लिए ख़ान की बात को मानें और असम्बलियाँ ये तहलील करें। ये 8 मई के जो इलेक्शन हैं वो इंतहाई जो है वो मशकूक हैं, इसलिए आप सियासी जितने भी कैद लोग हैं, उनको रहनुमा हैं, उनको जो है वो रिहा करें और उसके बाद नए इलेक्शन कराएँ, हम आपके साथ हैं। इसका मतलब उस तरफ से भी हुकूमत को जवाब मिल गया, और ये जो चाइना का मुतालबा है ये एक बहुत बड़ी जो है वो डेवलपमेंट है। तो इसका मतलब ये है कि ख़ान बहुत जल्द जो है वो बाहर होगा। अब हम अपनी दूसरी खबर की जानिब चलते हैं। वो खबर ये है कि तुर्की पर 100 साल के लिए जो है वो पाबंदी लगाई थी अमेरिका ने कि वो अपने तेल और ज़खायर जितनी भी चीज़ें हैं और वो कहीं भी फ़रोख्त नहीं कर सकता और कोई मुल्क इससे लेन देन नहीं करेगा। तो वो 100 साल जो है इसी साल में, इसी साल के आखिर में ख़त्म होने जा रहे हैं, और अमेरिका की थानेदारी और बादशाह जो है वो ख़त्म होती नज़र आ रही है, क्योंकि तुर्की के पास तेल के और गैस के और दीगर जो ज़खायर हैं वो भारी मिकदार में मौजूद हैं। 100 साल तक उसने किसी को फ़रोख्त नहीं की है। उसके मुकाबले में अरब ममालिक जितने भी हैं उन्होंने 100 साल तक जो है अपनी तमाम प्रोडक्ट्स जो हैं वो निकाल कर फ़रोख्त की हैं। तो इस हवाले से तुर्की के पास ज़खायर बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस वजह से कहा जा सकता है कि तुर्की दुनिया की सबसे बड़ी जो है वो सुपर पावर के तौर पर सामने आएगी माशी तौर पर। और उसके अलावा इनको दुनिया भर में जो उनकी सल्तनत उस्मानिया की जो जायदादें हैं वो भी वापस मिलेंगी, उसमें सऊदी अरब भी शामिल है, वहाँ पर भी उसकी जायदादें मौजूद हैं, वो उनको मिलेंगी। तो इस तरह अमेरिका की थानेदारी जो इसने जुल्म सितम किए दुनिया पर, मुसलमानों पर खसूसन, और उसके अलावा गैर मुसलमानों पर भी इसके जो है वो सामने है, जिसको चाहा मिटा दिया, जिसको चाहा चढ़ा दिया। और दुनिया ये खुदाई दावे जो है करने वाला अमेरिका ये गर्क हो रहा है, आपकी आंखों के सामने होगा, और ये ज़्यादा दूर नहीं है, इसी साल में है। इसके बाद हम ये बात करते हैं कि बानी पीटीआई का एक ज़िम्मेदार शख्सियत का कहना है कि उन्होंने इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद बनाने का जो है वो प्रोग्राम बनाया था और कई इस्लामी ममालिक को इकट्ठे किया, और रूस से भी उन्होंने शुरू की ख़रीदारी, और उसके अलावा वो ईरान से गैस लेने के भी ख़्वाहाँ थे। और ईरान ने मुआहदे के तहत जो मुआहदा इस जो मौजूदा हुकूमत है ये वाले पहले करके गए थे, या पीपल पार्टी करके गई थी, तो उस वक्त ईरान ने अपने मुआहदे के मुताबिक पाकिस्तान की सरहद तक गैस पाइपलाइन पहुंचा दी थी, आगे पाकिस्तान वाले जो है उसे ना ले आए, इस वजह से आज हम महंगी जो है वो गैस इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। तो ये चीज़ भी सामने आ रही है कि अब इस वक्त डाकुओं के हाथों लोग मर रहे हैं, लुट कर मर रहे हैं, वारदातों में मर रहे हैं, हस्पतालों में नाकाफ़ी सहूलियात की वजह से मर रहे हैं। लेकिन एक ऊँटनी का जब सिंध के शहर सांगड़ में एक ऊँटनी का पाँव काटा गया, तो उसके बाद ये कौम जाग उठी सोशल मीडिया पर और अमली तौर पर जागी, और उन्होंने जो है क्या क्या किया उस ज़ालिम वडेरे को सलाखों तक ले जाने के लिए। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की कौम बेहिस नहीं है। अब हम बात करते हैं जावेद हाशमी की। तो जावेद हाशमी
کو ان کے ایک قریبی ذرائع نے مجھے بتایا ہے کہ میاں محمد نواز شریف نے جدہ میں جاوید ہاشمی کو اپنے پیلس کے اوپر لے جا کر وہاں پر یہ کہا تھا کہ جاوید ہاشمی ہم تمہارا بوجھ کیوں اٹھائی رکھیں، کس وجہ سے تم ہمارے کس کام کے ہو۔ وہ جاوید ہاشمی جس نے نون لیگ کے لیے اور بانی قائد نون لیگ کے لیے اور میاں برادران کے لیے بڑی قربانیاں دیں، بڑی بڑی قربانیاں دیں اور جیل کاٹی، اس وقت جیل کاٹی مشرف کے دور میں جب سب کے سب ڈیل کر کے باہر جا چکے تھے، تو یہ اکیلا تھا، باغی تھا اور یہ جیل کاٹ رہا تھا نون لیگ کے پیچھے۔ تو نواز شریف کو یہ کہنا یہ عجیب سی بات تھی منطق کہ اس کے بعد انہوں نے جاوید ہاشمی نے نون لیگ کو خیر آباد کہا، اور جب انہوں نے پی ٹی آئی جوائن کی تو اس وقت عمران خان کپتان جو ہے وہ خود ان کو لینے کے لیے ایئرپورٹ پر خود گاڑی ڈرائیو کر کے گئے، حالانکہ ان کو ان کے قریبی ساتھیوں نے، جن میں شاہ محمود قریشی بھی بتائے جا رہے ہیں، وہ بھی شامل تھے، انہوں نے کہا تھا کہ آپ کو خود نہیں جانا چاہیے، لیکن وہ خود گئے ایئرپورٹ پر اور ان کا استقبال کیا اور ان کو اپنی فرنٹ سیٹ پر بٹھا کر کہا کہ جاوید ہاشمی آپ ہمارے سینئر سیاستدان ہیں، تو میں آپ کو دو عہدے ہوتے ہیں پارٹی میں، ایک بانی کا ہوتا ہے، ایک صدر کا ہوتا ہے، میں دونوں کی آپ کو آفر کرتا ہوں جو آپ لیں۔ اور اس کے بعد ان کو صدر جو ہے وہ پی ٹی آئی کا بنا دیا گیا۔ بعد میں وہ کیوں علیحدہ ہوئے، یہ ایک علیحدہ بات تھی کہ جب جاوید ہاشمی پر یہ معاملہ آشکار ہوا کہ طاقتور ادارے کا ہاتھ ہے خان کی پشت پر، اور یہ لوگ جو ہے اسمبلی کی طرف اور اداروں کی طرف اور پی ٹی وی خصوصاً ان کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو اسی وقت انہوں نے وہاں سے جو ہے راہ جو ہے اپنی اور بنا لی، راہیں جدا کر لی، ہاسپٹل میں داخل ہوئے، اس کے بعد انہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا۔ لیکن اب جو ہی ان کو پتہ چلا کہ کسی طاقتور ادارے کے ساتھ جو ہے وہ خان کی لڑائی ہے اور اب ان کی نہیں بنتی، تو ایک بار پھر ان کی ملاقاتیں شروع ہو گئی، خان سے اڈیالہ میں ملاقات ہوئی ہے، ملاقات کے بعد اب ان کے معاملات بھی لگتا ہے طے ہو گئے ہیں اور بہت جلد جاوید ہاشمی ایک بار پھر آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے سٹیج پر نظر آئیں گے۔ یہ ہماری معلومات تھی جو ہم نے آپ کو دی، اور اس وقت ہم یہ بات کرتے ہیں، بڑی اہم نوعیت کی یہ بات ہے کہ جب بانی پی ٹی آئی کی حکومت کو، پی ٹی آئی کی حکومت کو جو ہے وہ گرایا گیا، عدم اعتماد، تحریک عدم اعتماد لائی گئی، اور اس کے بعد جو ان کا اجلاس ہوا تو اس وقت عمران خان کے وہ بہت غصے میں تھے عمران خان، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا۔ تو اس وقت ایک سیاستدان تھے جنہوں نے مخالفت کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں اسمبلیوں سے استعفے نہیں دینے چاہیے، ہمیں اسمبلیوں میں بیٹھ کر بے شک ہم جو ہے اپوزیشن کی سیٹ پر بیٹھیں اور وہاں بینچوں پر بیٹھ کر ہمیں مقابلہ کرنا چاہیے۔ باہر کی لڑائی اور اندر کی لڑائی میں بڑا فرق ہوتا ہے، اور وہ بھی اور نہیں تھا، وہ صدر جنوبی پنجاب پاکستان تحریک انصاف تھے، ان کا نام ہے مخدوم خسرو بختیار۔ مخدوم خسرو بختیار نے اس وقت مخالفت کی تھی، شدید مخالفت کی تھی، جب ان کی نہیں مانی گئی تو اس وقت وہ 2 دن بعد ہی ملک سے جو ہے وہ ناراض ہو کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وہ چلے گئے۔ ایک لمبے عرصے تک وہ باہر رہے، بعد میں یہ بعد کی کہانی ہے کہ بعد میں انہوں نے پی ٹی آئی کیوں چھوڑی، کس وجہ سے۔ پھر ان کے بھائی نے بھی جو وزیر خزانہ پنجاب کے رہے، انہوں نے بھی جو ہے پی ٹی آئی کو باقاعدہ اعلان نہیں کیا، لیکن انہوں نے بھی جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کی اور یہ پھر الیکشن بھی دوبارہ لڑا، اور یہ باتیں تھیں۔ آج یہ باتیں ثابت کر رہی ہیں کہ مخدوم خسرو بختیار کا اس وقت کا دیا ہوا جو مشورہ تھا وہ بالکل ٹھیک تھا۔ اگر خان اس وقت اسمبلیوں سے استعفے نہ دیتے تو یہ 2 سال سے زائد کا سفر، اس طرح کا سفر شاید نہ ہوتا، لیکن جو ہونی ہوتی ہے وہ ہو کر رہتی ہے، یہ خدا کی مرضی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے کہ اس بار حج پر سہولیات جو ہے وہ ناکافی تھی۔ سعودی عرب میں ویڈیو ایک سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے پاکستان نے اپنی آواز میں، اور اس نے نہ صرف بتایا ہے بلکہ دکھایا ہے حاجی کس طرح سے حجاج کرام جو ہے سڑکوں پر تڑپ رہے تھے، اوپر 52 سے زیادہ درجہ حرارت تھا، پانی تک ان کو نہیں مل رہا تھا، کوئی طبی سہولیات نہیں تھی، اور ایمبولینسز کافی دیر کے بعد وہاں پر پہنچ رہی تھی، اور سڑکوں پر، فٹ پاتھوں پر جو ہے وہ میتیں پڑی ہوئی تھی۔ یہ کیوں ہوا ہے، یہ کس کی غلطی ہے، کس وجہ سے ہوا ہے؟ سعودی گورنمنٹ کو اور دیگر ممالک جن کے حجاج کرام وہاں پہ جاتے ہیں ان کو یہ مطالبہ کرنا چاہیے سعودی حکومت سے، اس کی تحقیقات کرائیں، اور اس کے علاوہ آئندہ کے لیے اس بات کو یقینی بنائیں کہ حج کے انتظامات میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ سننے میں یہ آیا کہ وہاں پر ایمبولینس اور دیگر جو گاڑیاں ہیں وہ بھی نہیں جا رہی تھیں، اور جو ہے سہولیات بھی ناکافی تھی۔ آخر میں پاکستان میں عید کے دنوں میں ایک بات گردش کرتی رہی کہ بھینس اور کٹا کی قربانی کیا جائز ہے؟ تو اس حوالے سے جو ہے صدر مرکزی انجمن تاجران حاجی مقبول احمد بھٹی صاحب کا ایک بیان آیا ہے کہ جی بالکل جائز ہے، آپ اس میں سے ایک حصہ اللہ کے نام کا رکھ دیں، محمد عربی کے نام کا رکھ دیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ جائز ہو جائے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، عید کا دوسرا دن ہے، تو عید کی خوشیاں منائیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔